मामा, आप क्यों हमें पापा से मिलने नहीं दे रही? अलिशबा ने कहा। नहीं है पापा वो तुम्हारे, महानूर ने थोड़े गुस्से से कहा। मामा वो हमारे पापा हैं, वो हमारे पापा, अलीशा ने जिद्दी बच्चों की तरह कहा। हाँ, और आप बहुत बुरी हैं, हमें पापा से मिलने भी नहीं देती। और दोनों ने अपनी कॉपीज फेंक दी, वहां से चली गई। दोनों अब कमरे में बंद के अंदर बैठी थी। खोलो, मानूर ने दरवाज़ा खटखटाया। नहीं नहीं, चली जाए मामा, चली जाए, दोनों ने अंदर से कहा। उफ, मानूर ने कहा और वापस आकर सोफे पर बैठ गई। आंसू उसकी आंखों से बहने लगे। उसको आज बहुत रोना आ रहा था। उसकी बच्चियां उसको जाने का कह रही थी। वही जो मानूर की सांस थी, मानूर के दिल की धड़कन। भला कोई अपनी धड़कन से जुदा हो सकता है? मानूर दोनों पांव पर सर रखे, दोनों हाथों से खुद को चेहरा छुपाकर रो रही थी। अलीशा और अलिशबा दोनों चुपचाप कमरे से निकली और मानूर से लिपट कर रोने लगी। मामा, हमें माफ़ कर दें प्लीज़। दोनों कान पकड़कर माफ़ी मांग रही थी। मानूर ने दोनों को गले लगाया। उसी टाइम दरवाज़ा खटका। मैं देखती हूँ मामा, अलीशा ने कहा और दरवाज़ा खोला। अगले शख्स को देखकर मानूर के अंदर गुस्से की लहर पैदा हुई। मानूर जल्दी से यूनी पहुंची। उसने ड्राइवर से सामान रखवाया और ख़ुद अंदर चली गई और ज़ैनब का नंबर मिलाया। कहाँ हो मानूर? बस स्टार्ट हुई है। इसी वक्त मानूर ने वापसी की दौड़ लगाई। ज़ैनब सिर्फ 5 मिनट, उसको रोको, मैं अभी आती हूँ। मानूर रुके में हिस्सा लेती उसके लिए और बहुत जल्दी गेट पर पहुंची, लेकिन बस आ गई थी। मानूर भागने लगी तो देखा उसके क्लास का लड़का बिलाल वहीं बस के दरवाजे पर खड़ा था। उसने मानूर के लिए आगे किया। मरते क्या न करते, मानूर ने उसको हाथ दिया। उसने मानूर को आगे खींचा। मानूर उसको जोर से जा लगी, वो भी सीधे दिल पर। हाय, बिलाल के मुंह से निकला। मानूर दूर हुई। दोनों को एक ही सीट मिली थी। मानूर बेचारी किस्मत की मारी। ज़ैनब ने आंखों आंखों में ऐसे इशारे किए जैसे बोल रही हो, जल्दी आती, अब बैठो ना उस बंदर के पास। मानूर ने विंडो वाली साइड चूज की और वहीं आकर बैठ गई। बिलाल भी गले से खांसी की आवाज़ निकाली और मानूर के पास आकर बैठ गया। वैसे शुक्रिया तो बनता है, कुछ लोग बहुत जले हुए हैं, इसलिए शुक्रिया तक नहीं कहा उन्होंने। बिलाल ने इधर उधर देखकर कहा, हे मिस्टर, क्या इधर उधर देख रहे हो, यहाँ देखो। और हाँ, ना करते मदद, मैंने थोड़ी कहा था, मानूर ने कंधे उचकाकर कहा। तुम ऐसी क्यों हो माही? बिलाल ने कहा। कैसी हूँ? और दूसरी बात, मेरा नाम माही नहीं मानूर है। अंडरस्टैंड, मानूर ने उंगली उठाकर कहा। मानूर यार सॉरी, उस दिन के लिए मैंने तुम पर पानी गिराया था, यार सॉरी, मान जाओ ना। बिलाल और मानूर रिलेशनशिप में थे। बिलाल को फ्रेंड्स ने डियर दिया था कि वो मानूर के ऊपर पानी गिराए। बिलाल ने गिराया, लेकिन मानूर ने काफ़ी गुस्सा किया और 3 दिन से बिलाल से नाराज़ थी। ऐसे नहीं, मानूर ने कहा। तो कैसे? बिलाल ने एक आईब्रो करके कहा। पहले नागिन डांस करो, मानूर ने हंसी कंट्रोल करके कहा। इसके अलावा कुछ भी बताओ। ये नहीं, बिलाल ने मुंह बनाया। ठीक है, फिर मुर्गा बनो, मानूर ने कहा। एक शर्त पर, बिलाल ने कहा। क्या? मानूर ने कहा। तुम भी साथ में मुर्गी बनोगी और अगर मैं नागिन डांस करूंगा तो तुम भी करना। ये बताओ, तुम्हें बुखार तो नहीं? मानूर ने उस पर चोट की। नहीं, बिल्कुल नहीं। तो तुम अपने हवासों में नहीं लग रहे, बिलाल ने तंग आकर कहा। ओह रियली, मानूर ने कहा और मुंह खिड़की की तरफ कर दिया। अब उसको वाकई बिलाल पर गुस्सा आ रहा था। अगले ही पल बस में सॉन्ग शुरू हुआ, मैं नागिन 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 बन गया। बिलाल झूम झूम कर नाच रहा था और मानूर हंस रही थी। अब तो बाकायदा बिलाल के साथ सारे लड़के नाच रहे थे और सारी लड़कियां हंस भी रही थी और होटिंग भी कर रही थी। मानूर की आंखों में आंसू आ गए थे और वो अपने पेट पर हाथ रखे हंसी को कंट्रोल कर रही थी। ये तो मंजर था बहुत हसीन, लेकिन उसमें एक शख्स और बहुत अहम शख्स, असलान शाह गायब था। पापा की दोनों बच्चे जाके असलान से लिपट गई। असलान भी उनको जोर जोर से सीने से लगा रहा था, जैसे इतने सालों का प्यार एक ही दिन में लुटा देने का इरादा हो। असलान ने दोनों को डॉल दी। दोनों ने असलान के गाल पर किस किया। आप दोनों जाओ बाहर खेलो,
اپنی ماما سے پاپا کو کام ہے۔ ٹھیک ہے، دونوں کہہ کر چلی گئی۔ اذلان قدم مت بڑھاؤ، میری زندگی میں اب تم کہیں نہیں، ماہنور نے کہا۔ میں تمہارے وجود میں ہوں، مجھے تمہاری زندگی میں ہونے یا نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا۔ اذلان نے کیا تو یہ جملہ کہا؟ دیکھو، جاؤ مت آؤ، چلے جاؤ، ماہنور نے کہا۔ آؤں گا، خود آؤں گا، اذلان کہاں خاموش رہنے والا تھا۔ اب وہ ماہنور کے روبرو تھا۔ اذلان کیا لینے آئے ہو؟ ماہنور نے کہا۔ اپنا دل، مسز ماہنور شاہ کو لینے آیا ہوں، اذلان نے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ کوئی اور لڑکی ہوتی تو خش خش کھا کر اٹھتی، لیکن سامنے ماہنور تھی، اس کو شاید اس بات کا اثر ہی نہیں ہوا۔ میں نہیں ہوں تمہارا دل، ماہنور نے آواز قدرے اونچی کر کے کہا۔ ہاں واقعی، تم تو دھڑکن ہو، تم واقعی اذلان شاہ نہیں ہو، چلو میرے ساتھ واپس، اذلان ادھورا ہے، پورا کر دو اس کو، اذلان نے التجا کر کے کہا۔ او واہ واہ، جب دل چاہا بلا لیا، جب چاہا نکال دیا، میری محبت تم نے چھین لی اذلان شاہ، اور آج ان کے لیے آئے ہو جس کو تم نے اپنی۔ اس سے آگے ماہنور بولتی، اذلان نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ ایک لفظ اور نہیں مسز اذلان، بس کرو۔ نہیں تھا تمہاری محبت، اور اگر وہ تمہاری محبت تھا تو آج میرے بچوں کو کیوں سینے سے لگا کر رکھا ہے؟ اذلان نے یہ کہا اور اس کے منہ پر سے ہاتھ ہٹایا۔ اذلان میرے بچے ہیں، یہ سمجھے تم؟ ماہنور نے انگلی اٹھا کر کہا۔ ہاں تبھی میرا حق صحیح ہے، اذلان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ماہنور چپ رہی۔ ماہنور معاف کر دو مجھے پلیز، چلو میری دنیا میں دوبارہ چلتے ہیں، مجھے تمہاری ضرورت ہے، آئی ایم ریئلی سوری، اذلان نے منت کر کے کہا۔ اذلان یہ سامنے والا گلاس اٹھاؤ، ماہنور نے کہا۔ اذلان نے جلدی سے اس کی بات پر عمل کیا۔ اور اس کو زور سے دیوار میں مارو، اذلان نے زور سے دیوار میں مارا۔ اذلان کیا ہوا؟ ماہنور نے پوچھا۔ ماہنور گلاس ٹوٹ گیا، اذلان کے منہ سے آواز آئی۔ اب گلاس کو سوری بولو، ماہنور نے پھر کہا۔ گلاس سوری، اذلان نے کہا۔ گلاس ٹوٹ گیا کیا اذلان شاہ؟ ماہنور نے اس کو پورے نام سے بلایا۔ نہیں، اذلان نے نم آنکھوں سے کہا۔ تو جاؤ، یہیں سے لوٹ جاؤ، کیونکہ ماہنور اب کی بار بہت برے طریقے سے ٹوٹی ہے، اذلان شاہ کا سوری اس کو جوڑ نہیں سکتا۔ اذلان نے ماہنور کو نم آنکھوں سے دیکھا اور وہاں سے چلا گیا، اور ماہنور بھی صوفے پر گر گئی اور اپنی قسمت پر رونے لگی۔ اذلان شاہ مری پہنچ گیا تھا، اس کو زکا صاحب بہت اچھے لگے، انہوں نے اذلان کو کمرہ دکھایا، اور اب اذلان اپنے کمرے میں بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ یہ کمرہ بہت بڑا تھا، کمرے کے بیچ میں بیڈ رکھا ہوا تھا، ایک سائیڈ الماری تھی اور دوسری سائیڈ فل مرر۔ اذلان کو یہ کمرہ پسند آیا تھا۔ اچانک ہی اس کو یاد آیا کہ اس نے اپنے والد سے بات کرنی ہے۔ اس نے کال کی لیکن نمبر بند جا رہا تھا۔ اس نے دوبارہ ٹرائی کیا لیکن وہی جواب۔ پھر اس نے کسی اور کو کال کی اور کہنے لگا، مجھے جلد از جلد اس کی تصویر چاہیے۔ نہیں، مجھے کچھ پتہ نہیں، بس جلدی اس کی تصویر لا دو، میں بھی تو دیکھوں شعیب ملک کو برباد کرنے والے کی بیٹی کیسی ہے۔ مجھے بھی 2 گھنٹے میں اس کی تصویر چاہیے۔ مجھے نہیں پتا کہاں سے لاؤ گے، کیسے لاؤ گے، اگر میرا کام نہیں ہوا نا تو جانتے ہو میں کیسا ہوں اور کیا کیا کر سکتا ہوں اور کتنا کچھ کرتا ہوں۔ جس کو مارتا ہوں نا شیرو، اس کو خود پتہ نہیں چلتا کہ اس کو کس نے کیوں کس طرح مارا ہے اور مارنے کے بعد کس کھائی میں پھینکا ہے۔ اب جاؤ کام کرو، نہیں ہوا تو میرا سب سے نالائق شاگرد ہے نا، تمہیں وہ بہت اچھے سے سمجھا دے گا۔ اب گم ہو۔ یہ کہہ کے اس نے کال بند کی اور آئینے کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ تم کو تو مجھ پر مرنا ہوگا مسز اذلان، تم صرف میری ہوگی۔ یہ کہہ کے اس نے کہا لگایا، صرف انتظار کرو، وقت خود بہت پیچھے لے کر جائے گا۔ مراد خان کو شانزے سے محبت ہو گئی تھی، شانزے کو بھی اس سے محبت تھی، لیکن مراد خان کو کوئی اور بھی پسند کرتا تھا، شاید شانزے سے بھی زیادہ۔ وہ تھی شازیہ، اور شانزے کتنی خوش نصیب تھی کہ اس کو 2 لوگ پیار کرتے تھے، ایک تھا مراد اور دوسرا تھا شعیب ملک۔ پر یہ تو وقت بتانے والا ہے کہ کون کس کا نصیب ہوگا، کون کس کے حصے میں آئے گا۔